बुक होती होगी, हमारी भी देखो ऐसी होती है, देख लो गोरो, हमने भी ये काम किया है। देखिए जरा, ये महबूब की आज बुक लॉन्च हो रही है, महबूब उसके बारे में थोड़ी सी तफसील बताएंगे? बिल्कुल, ये बेसिकली इट्स जस्ट नॉट अ कुक बुक। अच्छा, इसके पीछे बहुत काम, फूड फॉर लाइफ, फूड फॉर लाइफ, 55 सिंपल रेसिपीज टू कीप यू इन शेप। ये बेसिकली इसके जिस तरह अभी नॉर्मली मैं ज़ौक के लिए शोज करता हूँ, तो आई थिंक आई राइट अबाउट 55 to 60 रेसिपीज अ मंथ। अच्छा, एवरी मंथ। अच्छा, इसमें 55 रेसिपीज हैं, बट दिस टुक मी अराउंड अ ईयर, एक साल लगा इसको। उसकी वजह ये कि ये सारी की सारी हमारी सिंपल कुकिंग को हमने हेल्दी करने की कोशिश की। हमारी ईस्टर्न कुकिंग है, स्पेशली पाकिस्तानी कुकिंग। असल में देखें, पाकिस्तान चंद उन मुल्कों में से हैं पूरी दुनिया में। आपने ट्रेवल किया बहुत, आप जिस मुल्क चले जाए वहाँ पे आपको देखेंगे फ्रूट दूसरे मुल्कों से आ रहे हैं, सब्जियाँ दूसरे मुल्कों से आती हैं, गोश्त दूसरे मुल्कों से आता है। यहाँ पे मेरे ख्याल में शायद चंद मुल्कों में जिनमें इतनी ज़्यादा वाफिर मिकदार में हर चीज़ और बड़ी अच्छी क्वालिटी की मिलती है आपको, लेकिन उसके बावजूद हमारी सेहत बतदरीज ख़राब होती चली जा रही है। बाहर मुल्कों में 55-60 साल का शख्स हॉस्पिटल में जब एडमिट होता है किसी ऐसी बड़ी बीमारी में, तो उसको भी वहाँ पे भी बोलते हैं कि बड़ा यंग एज में आ गया। यहाँ पे तो 56-60 की लाइफ एक्सपेक्टेंसी आपकी ये हो गई, जिसकी सबसे बड़ी वजह हमारा और कुकिंग का मेथड गलत है और अवेयरनेस नहीं है कि व्हाट वी आर ईटिंग, व्हाई वी आर ईटिंग दिस इज आवर फ्यूल। हमारा फ्यूल है, हम फ्यूल अपने जिस्म में डाल रहे हैं। अपनी गाड़ी में, पेट्रोल की गाड़ी में डीजल डालेंगे? नो। अब हम उसके गेज चेक कर रहे होते हैं कि भाई ऑयल कितना टाइम पे चेंज करना है। वी डोंट लिसन टू आवरसेल्व्स, हम अपनी टेक केयर नहीं करते। इस बुक में हमने बेसिकली बहुत सारी डिजीज़ को कैटर किया है कि क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती हैं, उनकी रेमेडीज़ क्या हैं, न्यूट्रिटिव वैल्यू ऑफ एवरीथिंग, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, मीट्स। तो इस वजह से इसमें इट्स जस्ट नॉट अ कुक बुक, इट्स कंप्लीट हेल्थ बुक कहना चाहिए। हेल्थ बुक। ओके, तो ये आपको एक हफ्ते बाद मार्केट में अवेलेबल भी होगी। आज शाम इसकी बुक लूंगा। अब्दुल्ला ने अच्छी बात की, अब ये पार्टी होनी चाहिए, ऐसे नहीं होनी चाहिए। मुझे कल मिली है और मैं जरा पहले तो एक हफ्ते के अंदर अंदर इंशाल्लाह हम आज नहीं मांग रहे, कर लेंगे कोई भी टाइम। ठीक है, ठीक। बस और बदामी को बता दिएगा अपने प्रोग्राम में 2-4 सियासतदानों से इस पे बात कर लेंगे। आप ये बताइए कि आप ये बुक को बेचना भी है भाई, बुक को नहीं, ऐसा ना हो हम भी तो मंजनी बेचते हैं और क्या बात नहीं, जो प्लेटफॉर्म ये यूज कर रहे हैं ना, वो प्लेटफॉर्म को ज्यादा अरे वहाँ बड़ी बड़ी चीजें बिक जाती हैं। अच्छा, वो तो आप देखें, अब तो बल्कि मुझे लगता है आप पॉलिटिकल प्रोग्राम्स में पॉलिटिशियंस कॉल करके कहते हैं बहुत दिन हो गए मेरे बारे में बात नहीं हुई, मेरा कोई इश्यू उठाएं जी। मैंने एक बयान दिया था, उस पर तो कुछ हुआ ही नहीं। मैं सोच रहा था 3-4 प्रोग्राम हो जाएंगे और मैं जरा लाइमलाइट में आ जाऊंगा। ये बड़ा आजकल वैसे एक कॉमन प्रैक्टिस है कि अगर कोई डिस्कस नहीं होता तो वो बिल्कुल ही लाइमलाइट से बाहर हो जाता है और उसको बिल्कुल लिफ्ट नहीं कराई जाती किसी भी सर्कल में। मीरा को कहते हैं कि मीरा जानती है फन, मीरा जानती है फन। फन और भी बहुत लोग जानते हैं खबरों में रहने का। इस तरह की मीराएं बहुत है हमारे यहाँ। हर फील्ड में एक मीरा है, हर फील्ड में एक मीरा है। एक कैफियत है वो। हाँ, मीरा एक कैफियत है। सही बात है। अच्छा, एक और कॉल लेते हैं और फिर असामुल हक के बारे में भी आज बात करनी चाहिए। व्हाट डू यू से, है ना अब्दुल्ला? आज बहुत बड़ी अचीवमेंट। गुड मॉर्निंग, लव यू, क्या हाल चाल है? शनाज लोधी बात कर रही हूँ। जी जी जी, मिस लोधी, क्या कहेंगी आप? वन ऑफ आवर वेरी रेगुलर। आपको, जीएमपी को, कादवानी साहब को, महबूब साहब को और खास तौर पे बदामी साहब को, जो करंट अफेयर में फौजिया वहां को खाने को दौड़ते हैं। वो वैसे ही बहुत नाराज है मुझसे, ना करें आजकल बड़े भाई। फौजिया वहां पे तरस खाओ बेचारी पे। अब भी नहीं, मैंने तो कुछ सवाल नहीं किया। हैप्पी बर्थडे, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन नहीं, हमारी भी बर्थडे है, एनिवर्सरी। अच्छा, आपकी भी एनिवर्सरी? यार ये तो मुझसे कुछ आप लोग ब्लफ तो नहीं कर रहे? नहीं यार, एनिवर्सरी बर्थडे है आपकी। एनिवर्सरी आज वेडिंग एनिवर्सरी है? जी, वेडिंग एनिवर्सरी में शादी की सालगिरह है। कितने साल हो गए? माशाल्लाह बहुत हो गए यार, बहुत हो गए। अच्छा, ना बताओ, कोई बात नहीं, मैं नहीं पूछ रही। नहीं, अच्छा ठीक है। कहते हैं ना, उन्हें पूछना चाहिए। आप बहरहाल शाइस्ता बहुत प्यारी लग रही हैं आप लोग, और आप लोग जीएमपी को, सबको, ARY को मेरी तरफ से दिली मुबारकबाद। शहनाज साहबा, ऐसे रूखी फूकी मुबारकबाद तो आपको पता है हम लेते नहीं है। अच्छा चलिए, मैं आपको सुना देती हूँ। तो वो सालगिरह है, बोलो ना, वो वाला सुनाना है आपने। ARY की सालगिरह है, बोलो, चारों लोगों को, जीएमपी को हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे।
کیا بات ہے, تھینک یو ویری مچ. فرسٹ ٹائم میں نے گایا ہے اس طرح ٹوٹے پھوٹے لفظوں میں. اچھا, آئی لو یو, بہت بہت شکریہ ہمارے لیے آپ نے گایا ہے. وہ دیکھیں گا دیا. بہت بڑی بات ہے. اور یہی دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ جو اے آر وائی کی اپنی آڈینس سے جو اٹیچمنٹ ہے نا, وہ بھی بہت کم چینلز کی ہوتی ہے. اور یہی جو سینسٹیوٹی ہوتی ہے, یہ ایک ریسپانسبلٹی ہوتی ہے جسے آپ زیادہ بہتر سے بہتر پرفارم کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. لیکن نا ہوتا یہ ہے کہ اس قسم کی جب آپ کے اوپر ریسپانسبلٹی ہوتی ہے, کیونکہ آپ کا آڈینس ہی آپ کے ہر اوکیزن میں, چاہے وہ سکھ ہو چاہے دکھ ہو, وہ سب سے بڑا کرٹیک ہوتا ہے آپ کا. اگر آپ کوئی اچھا کام کرتے ہیں آپ کو اپریسیشن ملتی ہے, اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو آپ کی بھلائی کے لیے آپ کو مشورہ ملتا ہے. تو پھر یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں نا, وہ آپ کو بہت زیادہ ریسپانسبل بنا دیتی ہیں ان ٹرمز آف رائٹ ڈیلیوری. بلکہ آپ کو یہ لگنے لگتا ہے کہ اب اتنا کر لیا, اب اس سے آگے بہت اور اچھا کرنا ہے. آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ اگلے 10 سال اور اچھے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اور جہاں ہمارے پورے نیٹ ورک کے ہر چینل سے ریپرزنٹیشن آئی ہے, کیو ٹی وی سے تسلیم صابری صاحب سے آپ ملے ہیں, اے آر وائی ذوق سے محبوب ہمارے ساتھ ہیں, اے آر وائی نیوز سے وسیم بادامی ہیں, اے آر وائی ڈیجیٹل سے عبداللہ قادوانی ہیں. تو اے آر وائی میوزک کدھر گیا؟ ہو گیا, آ گئی بھائی, آ گئی. آ جائیں فاطمہ. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ بہت بہت مبارک ہیں آپ سب کو. آپ کو بھی بہت بہت مبارک فاطمہ. آج 10 سال ہو گئے. آئی نو 10 سال ہو گئے. میں یہی سوچ رہی تھی ابھی جب ہم لوگ پیچھے بیٹھے ہوئے تھے کہ 7 ایئرس اے آر وائی میوزک کا ہو گیا اینڈ 10 ایئرس ٹو ڈیجیٹل. آئی تھنک اٹس کوائٹ این اچیومنٹ. ماشاء اللہ. اور ماشاء اللہ اچیومنٹ بھی ایسی جو ہم نے چھوٹی موٹی نہیں, بڑی بڑی اچیومنٹس ہیں ہمارے پاس. وہی سن رہی تھی انفیکٹ جو عبداللہ صاحب بول رہے تھے کہ پائنیئرز رہے ہیں. ڈیفینیٹلی ہر چیز میں پائنیئرز. لیکن پہلا گلوبل چینل ہے, پہلا گلوبل چینل ہے پاکستان کا. اس سے پہلے ایک سیٹلائٹ چینل ضرور آیا لیکن انٹرنیشنل نہیں. دیکھیں شاید صاحب, دوسری بات یہ ہے کہ اے آر وائی ڈیجیٹل نے اس انڈسٹری کو ریولیوشنائز کیا. ٹھیک ہے نا. دیکھیں جب اے آر وائی آیا ہے تو اس وقت ایسے ایکسپیرینسز تھے لوگوں کو, چاہے وہ پروڈیوسرز ہوں یا وہ اور ٹیلنٹ ہو, کہ وہ آگے نہیں آ رہے تھے. وہ کانفیڈنس ان کو دیا, وہ ٹرسٹ ان کو دیا, وہ آگے آئے. دیکھیں اس ملک میں ٹیلنٹ کی کبھی بھی کمی نہیں تھی, بے تحاشا ٹیلنٹ تھا, بٹ پلیٹ فارم نہیں تھا اس ٹیلنٹ کے پاس آگے آنے کا. تو اے آر وائی نے ان کو وہ رائٹ پلیٹ فارم دیا جس سے وہ آگے آئے. ٹھیک ہے نا, یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. اچھا, اب یہ جو پلیٹ فارم جنہوں نے بچھایا, جنہوں نے آپ کو پرووائڈ کیا, اس پلیٹ فارم کے سی ای او اے آر وائی ڈیجیٹل نیٹ ورک 16 سپٹمبر 2000 کو لندن کے ایک آفس سے شروع کرنے والا یہ اپنا سفر, یہ چینل آج ماشاءاللہ ہوا 10 سال کا. اس 10 سال میں ہم نے آپ کی زندگی میں جتنے رنگ بھرے, اس کے پیچھے جو ایک شخص ہے اس کو اس وقت ہم لائن پہ لیتے ہیں. ہمارے سی ای او سلمان اقبال صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام شائستہ. مبارکاں مبارکاں مبارکاں. آپ سب کو مبارک ہو. عبداللہ, وسیم بادامی, محبوب, فاطمہ, ہمارے سارے ویورز 10 سال ماشاءاللہ گزر گئے. اور ماشاءاللہ خیر میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ پتہ نہیں چلا, کیونکہ بہت پتہ چلا. پلیٹ فارم میں نے نہیں بچھایا, یہ پلیٹ فارم میرے والد نے بچھایا تھا. جی بالکل, ابھی عبداللہ نے وہی بات کی تھی. لیکن اس خواب کو تعبیر تو دی نا, مطلب کچھ ہاتھوں نے, کچھ لوگوں نے. ہاں, وہ خواب کو تعبیر, وہ خواب میرے ہاتھ میں دیا گیا اور اس کو تعبیر کرنے کے لیے آپ کے سامنے جتنے لوگ بیٹھے ہیں وہ بیٹھے ہیں. ہاں, رائٹ. وہ خواب کے اندر کہتے ہیں ایلیمنٹس کافی ہوتے ہیں, تو یہ سارے ایلیمنٹس بیٹھے ہوئے ہیں میرے. خیر یہ تو بہت کم ایلیمنٹس بیٹھے ہوئے ہیں, بہت سارے ایلیمنٹس بھی ہمارے جو دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوئے آپ کی بات سن رہے ہیں. میں بہت لمبا سفر تھا. میں وہی کل ہم بیٹھے ہوئے تھے لاہور کے اندر, ہم بات کر رہے تھے, میں کہا 10 سال ہو گئے اور ہم نے بڑا سوچا تھا. لاسٹ 1 سال سے میں پلان کر رہا تھا کہ 10 سال میں یہ کریں گے, 10th اینیورسری پہ یہ کریں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے. بٹ ہم نے کہا کہ نہیں, اس سال ہم جو ہے نا 10 سال جو ہے نا ہم 2 مہینے کے بعد پھر بنا لیں گے انشاءاللہ, اور ہم اچھے طریقے سے منائیں گے. اور ابھی ہمارا چونکہ سارا ہماری مینجمنٹ کا فوکس احساس زندگی پہ ہے, تو ہم نے اپنی ڈائیورٹ کی نہیں ہے اٹینشن.